सुल्तान जैद बिन नहयान यूएई के हुक्मरान थे। ये 1960 की दहाई में पाकिस्तान आते थे तो इन्हें एयरपोर्ट पर कमिश्नर रावलपिंडी रिसीव करते थे। सुर्खकालीन हबीब बैंक के मैनेजर अपने घर से लाते थे। इन्हें इंटरकॉन्टिनेंटल होटल में ठहराया जाता था और अयूब खान की काबीना के वज़रा बड़ी मुश्किल से इनसे मुलाकात के लिए राजी होते थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो के ज़माने में दुबई में तामीराती सरगर्मियाँ शुरू हुईं। नहयान फैमिली ने बड़ी मुश्किल से पाकिस्तानी हुकूमत को अपने कारीगर यूएई भिजवाने के लिए रजामंद किया। हम कहा करते थे हमारे लोग यूरोप और अमेरिका के लेवल के हैं, हम इन्हें मरने के लिए सहरा में कैसे छोड़ दें। और 1985 में एमिरेट्स एयरलाइन शुरू हुई। इस वक्त आज की बड़ी एयरलाइन के पास जहाज़ थे, पायलट्स थे और ना मेज़बान अमला। पाकिस्तान ने इस वक्त PIA के 3 जहाज़ अमले समेत एमिरेट्स एयरलाइन को किराए पर दिए थे। एमिरेट्स का कोड EK है। इस कोड में E एमिरेट्स और K कराची की नुमाइंदगी करता है। लेकिन आज क्या सूरत हाल है? आज एमिरेट्स 271 जहाज़ों और हफ्ते में 3600 फ्लाइट्स के साथ दुनिया की 12वीं बड़ी एयरलाइन है, जबकि 1985 में एमिरेट्स को जहाज़ देने वाली PIA यूरोप और अमेरिका के ऊपर से नहीं गुजर सकती। दूसरा, दुबई इस वक्त तरक्की, अमन और लिविंग स्टैंडर्ड में यूरोप और अमेरिका को पीछे छोड़ चुका है। आपको दुबई में पूरी दुनिया के बिजनेसमैन, सरमायाकार और सेलिब्रिटीज़ मिलते हैं। हमने यूएई से $2 बिलियन कर्ज ले रखा है। हमारे हर वज़ीर आज़म इस कर्ज में तोसी के लिए दुबई जाते हैं, सुल्तान की मिन्नत करते हैं और सुल्तान हमें मशवरा देते हैं, मेरे भाई अल्लाह ताला ने आपको हाथ पाँव दे रखे हैं, कमा कर खाओ, भीख क्यों मांगते हो? और हम हाथ जोड़कर वादा करते हैं हम आपको बहुत जल्द अपने पाँव पर खड़ा होकर दिखाएंगे। लेकिन पाकिस्तान आकर ये वादा भूल जाते हैं। ये बेइज्जती और हजीमत का एक लेवल था। हमारा ख्याल था ये लेवल आखिरी होगा, लेकिन जब पिछले साल सऊदी अरब और यूएई से ये खबरें आने लगी हमारे भिखारियों ने अरब मुल्कों पर यलगार कर दिया, तो पता चला बेइज्जती के अभी मजीद मौके भी मौजूद हैं। पाकिस्तानी भिखारी एजेंट्स के जरिए जाली कागजात पर वीज़े लगवाते हैं, यूएई और सऊदी अरब जाते हैं और साल 6 महीने का सीज़न लगाकर वापस आते हैं, खूब अय्याशी करते हैं और फिर दोबारा भीख के लिए जहाज़ पर सवार हो जाते हैं। सऊदी अरब और यूएई में गद्दारी जुर्म है। पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार करना शुरू किया तो पाकिस्तानी भिखारियों से इनकी जेलें भर गईं। सऊदी अरब और यूएई ने यह मसला पाकिस्तान के सामने उठाया। हम इसे लेकर मुख्तलिफ कमेटियों में फिरते रहे और इस दौरान भिखारियों की तादाद 3-4 गुना हो गई। यहाँ तक कि दुबई ने पाकिस्तान के वीज़ों पर पाबंदी लगा दी और सऊदी अरब ने वीज़े सख्त कर दिए। दुबई पिछले 6 माह से किसी पाकिस्तानी को वीज़े नहीं दे रहा। हमारे फेडरल सेक्रेटरीज तक के वीज़े रिजेक्ट हो चुके हैं। पूरी दुनिया ई-वीज़ा और वीज़ा ऑन अराइवल पर दुबई जाती है, जबकि पाकिस्तानियों को एम्बेसी से वीज़ा मिलता है और ना दुबई से। हमारे अरबपति बिजनेसमैनों को भी इनकार हो रहा है। दुबई अब सिर्फ मियाँ बीवी को वीज़े देता है और इन दोनों को इकट्ठा सफ़र करना पड़ता है। ये अगर अलग अलग सफ़र करें तो इन्हें डिपोर्ट और झूठा डिक्लेयर कर दिया जाता है, जिसके बाद ये अगले वीज़े के लिए नाअहल हो जाते हैं। दुबई हुकूमत का ख्याल था पाकिस्तान इन पाबंदियों पर इनसे रब्ता करेगा, नए SOPs बनाएगा और भिखारियों के सफ़र पर पाबंदी लगाएगा, जिसके बाद पाकिस्तानियों के वीज़े दोबारा शुरू हो जाएंगे। लेकिन हम 24 घंटे इमरान खान के साथ मसरूफ़ रहते हैं, चुनाचे हमारे पास दुबई और सऊदी अरब के भिखारियों के लिए वक्त नहीं था और यूं ये मसला मज़ीद उलझ गया। यहाँ तक कि 14 अक्टूबर को दुबई ने पाकिस्तान के 24 शहरों को ब्लैक लिस्ट कर दिया। ये अब इन 24 शहरों के लोगों को वीज़े नहीं देगा। इन शहरों में अब्टाबाद, अटक, बाजोड़, चकवाल, DC खान, डेरा इस्माइल खान, हंगू, हुंजा, कसूर, खुशाब, कोटली, कोहाट, कुरम एजेंसी, लाड़काना, नवाब शाह, मोहम्मद एजेंसी, मुजफ्फरगढ़, पारा चनार, कोयटा, साहिवाल, सरगोधा, शेखुपुरा, सकरदू और सखर शामिल हैं। इन शहरों को एजेंटों, वीज़ों के गलत इस्तेमाल और जालसाजी की वजह से ब्लैक लिस्ट किया गया। इस तरह यूएई पहला मुल्क बन गया जिसने हमारे शहरों को बाकायदा ब्लैक लिस्ट कर दिया है और अब इन शहरों के लोगों को दुबई का किसी भी किस्म का वीज़ा नहीं मिल सकता और मुझे यकीन है हमारी रियासत ये ज़्यादती भी चुपचाप बर्दाश्त कर जाएगी। हम में से कोई शख्स इस पर भी यूएई से बात नहीं करेगा। हमारे एयरपोर्ट्स पर रोज़ाना जाली पासपोर्ट्स, जाली वीज़ों और जाली ग्रीन कार्ड होल्डर्स गिरफ्तार होते हैं। एयरपोर्ट्स पर रोज़ाना मंशियात
بھی پکڑی جاتی ہیں اور اب بھکاری بھی نکل آتے ہیں۔ ہمارا پاسپورٹ دنیا میں اس قدر بدنام ہو چکا ہے کہ ہم جس ایئرپورٹ پر بھی اترتے ہیں ہمیں سائڈ پر کھڑا کر دیا جاتا ہے اور ہمارے پاسپورٹ کا ایک ایک صفحہ مل مل کر چیک کیا جاتا ہے۔ ہمارے سامان کی تلاشی بھی خصوصی طور پر لی جاتی ہے۔ مجھے ایک بار PIA کے ذریعے میلان جانے کا اتفاق ہوا۔ میں نے وہاں عجیب منظر دیکھا۔ ہم لوگ جو ہی جہاز کے گیٹ سے نکلے سامنے پولیس کتوں کے ساتھ کھڑی تھی۔ کتے پہلے مسافر کو سونگھ کر پوری تسلی کرتے تھے اور اس کے بعد مسافر کو لاؤنج اور امیگریشن ہال کی طرف جانے دیا جاتا تھا۔ میں نے دنیا کی کسی دوسری قوم کو اس ذلت سے گزرتے نہیں دیکھا۔ مجھے اس طرح فجی جانے کا اتفاق ہوا۔ میں نیوزی لینڈ سے نادی گیا تھا۔ میں فلائٹ میں واحد پاکستانی تھا۔ فجی امیگریشن نے کسی مسافر کو نہیں روکا۔ لوگ کاؤنٹر پر جاتے تھے، پاسپورٹ دکھاتے تھے اور 3 سیکنڈ میں نکل جاتے تھے، جبکہ مجھے روک لیا گیا اور 2 گھنٹے انٹرویو کیا گیا۔ مجھے ماسکو میں بھی 2.5 گھنٹے ایئرپورٹ پر بیٹھنا پڑا، تیونس میں بھی اور 2 مرتبہ امریکہ میں بھی۔ میرے ساتھ یہ واقعات اتنی مرتبہ ہو چکے ہیں کہ میں اب ان کا عادی ہو چکا ہوں۔ میں کاؤنٹر پر جاتا ہوں اور ان سے سیدھا پوچھ لیتا ہوں مجھے آپ کے پاس کتنی دیر بیٹھنا ہے اور کہاں بیٹھنا ہے۔ میں بعض اوقات ان سے کافی بھی مانگ لیتا ہوں اور یہ سن کر عموماً امیگریشن آفیسرز کی ہنسی نکل جاتی ہے۔ اور یہ اس شخص کی صورت حال ہے جو 118 ملک گھوم چکا ہے اور اس کے پاسپورٹ پر مہر لگانے کی جگہ نہیں ہوتی۔ آپ باقی پاکستانیوں کی صورت حال کا اندازہ خود کر لیجئے۔ ہمارے 2 ایشوز ہیں، ایک دنیا بھر میں ہمارے ساتھ سے سلوک ہو رہا ہے اور دوسرا ہمیں اس پر شرم بھی نہیں آتی۔ یہ دوسرا ایشو پہلے ایشو سے زیادہ خوفناک ہے۔ ہم اگر باقی ملک کو بدلنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں شرم سے سٹارٹ لینا ہوگا۔ ہمیں پہلے شرم آنی چاہیے۔ آپ یقین کریں ہمیں جس دن شرم آ جائے گی ہم اس دن چیزوں کو ٹھیک کرنا شروع کر دیں گے۔ مثلاً ہم ویزوں کا مسئلہ بڑی آسانی سے حل کر سکتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے یہ نادرا میں ایک ویزا کوالیفیکیشن سیکشن بنا دے۔ نادرا کے پاس پورے ملک کا ڈیٹا موجود ہے۔ یہ اس ڈیٹا کی بنیاد پر بیرون ملک سفر کی 5 کیٹیگریز بنا دے۔ یہ کیٹیگریز تعلیم، عمر، فائنینشیل اسٹیٹس، ٹیکس، پراپرٹی اور ٹریول کی بنیاد پر بنائی جائیں اور مسافروں کو 1 سے لے کر 5 تک اسٹار دیے جائیں۔ پاکستان کا جو بھی شہری کسی ملک کا ویزا اپلائی کرے اس کے لیے لازم ہو وہ پاسپورٹ، شناختی کارڈ اور فیملی سرٹیفکیٹ کے ساتھ انٹرنیشنل ٹریول کوالیفیکیشن سرٹیفکیٹ بھی جمع کرائے۔ سفارت خانے دوسرے ڈاکومنٹس کے ساتھ نادرا سے یہ سرٹیفکیٹ بھی تصدیق کرا لیں اور اس کے بعد پاکستانیوں کو ویزے جاری کر دیں۔ اس سے ویزا ریجیکشن کے کیسز میں بھی کمی آ جائے گی اور پاکستان کی بدنامی بھی نہیں ہوگی۔ ملازمت کے لیے بیرون ملک جانے والے ہنرمندوں کے لیے بھی یہ سرٹیفکیٹ لازم ہونا چاہیے۔ نوجوان نے تعلیم کہاں سے حاصل کی، پروفیشنل تربیت یا تعلیم کہاں سے لی اور اپنے شعبے یا پیشے میں اس کی اہلیت کا معیار کیا ہے، یہ تصدیق بھی نادرا کے ذریعے ہونی چاہیے۔ میڈیکل سرٹیفکیٹ اور پولیس ویریفیکیشن سرٹیفکیٹ بھی نادرا سے جاری ہونے چاہیے۔ اس سے 2 فائدے ہوں گے۔ مسافروں کو ایک ونڈو پر سب کچھ مل جائے گا، انہیں مختلف دفتروں میں دھکے نہیں کھانے پڑیں گے، اور دوسرا سفارت خانوں کو بھی کاغذات کی تصدیق کے لیے 10-20 دفتروں سے رابطہ نہیں کرنا پڑے گا۔ یوں مسافر اور سفارت خانے دونوں کا وقت اور وسائل بچ جائیں گے۔ میری درخواست ہے حکومت پہلی مرتبہ سفر کرنے والے مسافروں کے لیے چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بھی بنوائے۔ ان ویڈیوز میں پاسپورٹ سے لے کر ٹکٹ تک، ایئرپورٹ میں داخلے سے لے کر جہاز کے ٹوائلٹ کے استعمال تک اور دوسرے ملکوں کی امیگریشن سے لے کر سامان لینے تک ساری معلومات ہوں۔ یہ ویڈیوز بیرون ملک سفر کرنے والے تمام مسافروں کے لیے لازم ہوں۔ اس سے سفر میں بھی سہولت ہوگی اور پاکستان کا امیج بھی پوری دنیا میں بہتر ہو جائے گا۔ پاکستان حقیقتاً ایک شاندار ملک ہے لیکن ہم نے بدقسمتی سے اس کا امیج برباد کر دیا ہے۔ ہم اب بھی چند قدم اٹھا کر اس کا امیج بہتر بنا سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے احسن اقبال یہ کام آسانی سے کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں ویژن بھی دے رکھا ہے اور اختیار بھی، بس ان کے 10-15 منٹ چاہیے اور یہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔